इन्फ्लेशन जो है 38% से 7% पे आई, उसके बेसिस पे पॉलिसी रेट 22% से 15% पे आया। हमारी डिस्कशन पिछले हफ्ते हुई है, IMF के साथ बहुत मुस्बत रही है, उसका आपने एक स्टेटमेंट खुद भी आपने पढ़ लिया है और इंशाल्लाह हम इसी को आगे लेकर चलेंगे। जहां तक रेवेन्यू टैक्सेशन की बात है, वी आर गोइंग टू बी वेरी फर्म। महंगाई 38% से 7% पर आ गई, शरह सूद भी कम हुई, ज़र मुबादला के ज़खायर बढ़ रहे हैं। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब का मुआशी नमो पर इज़हार इत्मीनान, मैक्रो इकनॉमिक इस्तेहकाम को मज़ीद आगे ले जाने का अज़्म भी दोहरा दिया। इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा, पाकिस्तान की मईशत मुस्तहकम हो रही है। कहा, मालियाती प्रोग्राम IMF का नहीं, पाकिस्तान का अपना प्रोग्राम है। कोई ऐसा काम नहीं करेंगे जो पाकिस्तान के मफाद में ना हो। वफाकी हुकूमत की राइट साइजिंग करनी है, IMF से प्लान शेयर कर दिया है। वज़ीर ख़ज़ाना ने मौसम का अहवाल भी बता दिया। कहा, इस्लामाबाद से लाहौर आया तो धूप निकली हुई थी। कहीं धूप, कहीं स्मॉग के साए, कहीं बारिश तो कहीं बर्फबारी। मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में मुख्तलिफ मौसमी हालात। लाहौर में 14 रोज के बाद सूरज ने झलक दिखा दी, स्मॉग भी कदरे छट गई, शहरियों ने सुख का सांस लिया। महकमा मौसमियात ने धुंध के बादल फिर छाने की पेशगोई भी कर दी। आलूदगी में फिर भी लाहौर दूसरे और मुल्तान पहले नंबर पर बरकरार। मलिका कहसार मरी में चमकती धूप सर्दी की लहर में हरारत का एहसास दिलाती रही। शुमाली इलाके सर्दी की लपेट में, बारिश और बर्फबारी के बाद दर्जा हरारत में कमी। नारान, काखान, झील सैफ अल मलूक, बाबूसर टॉप पर दांत बजने लगे। सवात और दीर में भी बर्फबारी के सहर अंगेज नज़ारे। पहाड़ों ने सफ़ेद चादर ओढ़ ली। उमराट, लुआरी टॉप, बाटगोई टॉप के पहाड़ भी सफ़ेद हो गए। कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में मतला बरालूत, मरी और गलियात में ठंडी हवाएं चलने लगीं। बारिश के बाद इस्लामाबाद का एयर क्वालिटी इंडेक्स बेहतर हो गया। वहाब रियाज के मुकद्दर का सितारा फिर चमक उठा, चैंपियंस कप की तमाम जिम्मेदारियां सौंपने का फैसला। साबिक सेलेक्टर चैंपियंस कप के मेंटोर्स के भी हेड होंगे। मोहम्मद यूसुफ के बतौर बैटिंग कोच NCA का इस्तीफा कबूल करने या न करने का फैसला भी ताहाल न किया जा सका। कौमी वाइट बॉल के हेड कोच के लिए आकिब जावेद का नाम फाइनल। आकिब जावेद का तकर्रुर कल किए जाने का इम्कान। दौरे जिम्बाब्वे में टीम के साथ जाएंगे। अबूरी हेड कोच जेसन गिलस्पी की वाइट बॉल टीम की जिम्मेदारी उठाने से माजरत, PCB को भी आगाह कर दिया। जुनूबी पंजाब की खातीन के लिए बड़ी खुशखबरी। वजीर आला पंजाब मरीम नवाज ने 2 अरब रुपए के पैकेज का ऐलान कर दिया। धीरानी प्रोग्राम के तहत मुस्तहक खातीन में गाय भैंसें तकसीम की जाएंगी। वजीर आला पंजाब मरीम नवाज ने खातीन की माली खुद मुख्तारी तरजीह करार दे दी। कहा, देही खातीन को लाइव स्टॉक प्रोजेक्ट से रोजगार मिलेगा। पंजाब हुकूमत ने किसी भी UAE फंड में सरमायाकारी नहीं की। इस मौजू पर IMF के इजलास में कभी बात भी नहीं हुई। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी ने अंग्रेज़ी अखबार के आर्टिकल को गलत करार दे दिया। आर्टिकल में IMF के बारे में गलत तासुर दिया गया कि आलमी मालियाती इदारा पंजाब के पहले समाही के खसारे पर परेशानी का शिकार है। IMF ने तस्लीम किया कि पंजाब पहली समाही में 40 अरब रुपए सरप्लस जा रहा है। IMF ने तस्लीम किया कि पंजाब सही रास्ते पर गामजन है। बानी PTI की हिदायत पर उनके 3 तर्जमान मुकर्रर, बैरिस्टर गौहर, सलमान अकरम राजा और उमर अयूब को बानी PTI के मरकजी फोकल पर्सन मुकर्रर कर दिया। तहरीक इंसाफ ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। इस्लामाबाद पर बार बार यलगार का हुक्म देने वाले मुल्क के दुश्मन हैं। दूसरों को एहतजाज का कहने वाले अपने बच्चे यहाँ लाएं। मुल्क दुश्मनों को तरक्की हजम नहीं हो रही। रहनुमा इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी यान चौधरी की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा, एहतजाज के नाम पर आवाम अब मजीद बेवकूफ़ नहीं बनेगी। मुल्क में सियासी इस्तेहकाम है और सियासी इस्तेहकाम से ही मुआशी इस्तेहकाम आया है। मुल्क की तरक्की के लिए सबको मिलकर काम करना होगा। मुल्क में एक बड़े डायलॉग की ज़रूरत है। हुकूमत संजीदा मामलात पर आगे बढ़ने को तैयार नहीं। मुल्क की पॉलिसीज़ को असर नौ देखने की ज़रूरत है।
امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کے اسلام آباد میں نیوز کانفرنس بولے، ملک میں امن و امان کی صورتحال خراب ہے، صرف بیانات سے مسائل حل نہیں ہوں گے، امن و امان کے براہ راست اثرات ہماری معیشت پر پڑتے ہیں۔ بیلاروس کے صدر دورہ پاکستان کے لیے تیار، وزیر اعظم شہباز شریف کی دعوت پر الیگزینڈر گریگوریچ 25 نومبر کو پہنچیں گے۔ 2 روزہ دورے کے دوران اعلیٰ سطح کا وفد بھی ہمراہ آئے گا۔ تجارتی روڈ میپ 2025-27 پر دستخط کیے جائیں گے۔ زراعت، تجارت، سائنس اور ٹیکنالوجی سمیت صنعت کی مفاہمتی یادداشتوں پر بھی مہر لگے گی۔ آسٹریلیا کے خلاف تیسرے T20 میچ کے لیے قومی ٹیم سڈنی سے ہوبارٹ پہنچ گئی۔ پاکستان اور آسٹریلیا کے درمیان تیسرا اور آخری T20 میچ کل کھیلا جائے گا۔ میچ پاکستانی وقت کے مطابق دوپہر 1 بجے آسٹریلیا کے ننجا اسٹیڈیم میں شروع ہوگا۔ کینگروز کو سیریز میں 2-0 کی فیصلہ کن برتری حاصل ہے۔ چیمپئنز ٹرافی میں سیکیورٹی کے بہانے پر بھارت پھنس گیا۔ ذرائع کے مطابق سیکیورٹی وجوہات پر نہ کھیلنے کا بہانہ بھارتی بورڈ کے گلے کی ہڈی بن سکتا ہے۔ چیمپئنز ٹرافی کے لیے ماسٹر سیکیورٹی پلان کی منظوری ICC نے دی ہے۔ ICC کی منظوری کے بعد بھارتی بورڈ کے پاس انکار کا کوئی جواز باقی نہیں رہا۔ بھارت نے سیکیورٹی کا بہانہ بنایا تو اسے تنقید کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ PCB کے سیکیورٹی پلان پر اب تک کسی رکن ملک نے اعتراض نہیں کیا۔ پاکستان میں چیمپئنز ٹرافی ٹور رواں دوا، ٹرافی کو ہری پور کی تحصیل خانپور پہنچا دیا گیا۔ ٹرافی اسلام آباد سے ٹیکسل اور اس کے بعد خانپور ڈیم پہنچائی گئی۔ خانپور کے بعد PCB کے وفد کی سربراہی میں ٹرافی ایبٹ آباد لے جائی جائے گی۔ ٹرمپ نے حکومتی ٹیم میں ایک اور متنازعہ نام کا اضافہ کر دیا۔ نو منتخب امریکی صدر نے کرس رائٹ کو توانائی کے محکمے کا وزیر نامزد کر دیا۔ خبر ایجنسی کے مطابق کرس رائٹ موسمیاتی بحران کو تسلیم نہیں کرتے۔ دوسری طرف ٹرمپ کو ووٹ دینے والے امریکی مسلمان کابینہ میں اسرائیل نواز افراد کی شمولیت پر پریشان ہو گئے۔ مسلم رہنماؤں کا کہنا ہے ٹرمپ ان کی وجہ سے جیتے، لیکن کابینہ کو اسرائیل نواز ارکان سے بھر دیا گیا۔ نامزد وزیر خارجہ مارکو روبیو اسرائیل کے کٹر حامی ہیں۔ اسرائیل کے لیے نامزد سفیر مائک ہکابی مغربی کنارے پر اسرائیلی قبضے کے حامی ہیں۔ اقوام متحدہ میں نامزد امریکی سفیر ایلس اسٹیفنک اقوام متحدہ کو یہود دشمنی کا فورم کہتی ہیں۔ ٹرمپ کی جیت سے پریشان ہیں تو سیر کو جائیں۔ امریکی ریاست فلوریڈا کی کروز کمپنی نے انتخابی نتائج سے پریشان امریکیوں کو 4 سال کے لیے کروز شپ پر رہنے کی پیشکش کر دی۔ اسکپ فارورڈ پروگرام مہمانوں کو 7 براعظموں کے 140 ممالک میں 425 سے زیادہ بندرگاہوں پر لے جائے گا۔ مسافروں کو فی کس $1,60,000 ادا کرنے ہوں گے۔ جارجیا سے الگ ہونے والے آزاد علاقے ابخاریہ پر مظاہرین کا دعویٰ، پارلیمنٹ پر قبضہ کر لیا۔ مظاہرین کا کہنا ہے کہ صدر کے استعفے اور نئے انتخابات کے اعلان تک پارلیمنٹ سے نہیں نکلیں گے۔ صدر روس کے ساتھ تعلقات کو ذاتی مفاد کے لیے استعمال کر رہے ہیں۔ دوسری طرف جارجیا میں اپوزیشن رہنما نے الیکشن کمیشن کے سربراہ پر دھاندلی کا الزام لگاتے ہوئے سیاہی پھینک دی۔ الیکشن کمیشن کے سربراہ پارلیمانی انتخابات کے بعد نتائج کی توثیق کے لیے اجلاس میں شریک تھے۔